हाय गाइस, आई नो आप कर रहे थे मेरा इंतजार टू नो द लेटेस्ट न्यूज़ एंड ऑल द गॉसिप। सो आई वेट गेट रेडी एंड लेट्स स्टार्ट द प्रोग्राम। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि ये शोबिज़ की खबरें हैं। इसमें आज मैं 3 खबरें आपके साथ शेयर करूंगी। वो लोग जो मेरा पॉलिटिकल व्लॉग देखना चाहते हैं मेरे चैनल पर अपलोड हो चुका है, आप जाकर देख सकते हैं, जो सिर्फ पॉलिटिकल कंटेंट देखना चाहते हैं। तो चलिए आज का रनडाउन मैं आपको बता देती हूँ। आज मैंने 3 खबरें आपके साथ शेयर करनी है। एक तो जाली डॉक्टर जो हैं उनकी जो सास साहिबा हैं वो मंजर आम पर आ गई हैं। उन्होंने अपनी बहू के कारनामे भी बता दिए हैं, और जो लोग बीच में सुलह करवाने के लिए मीडिएटर बने थे उन्होंने अपने कान पकड़कर तौबा कर लिया। उन्होंने कहा कि हमारे बाप की तौबा, जो आइंदा हम कभी इनकी सुलह करवाएं। और अब दोनों मियाँ बीवी ने बराह रास्त एक दूसरे के ऊपर गलीज इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए हैं। ख़ास तौर पे वो जो किलों के हिसाब से वायरल शादी में पहना गया सोना था, उसकी भी सारी की सारी कलई जो है वो खुल गई है, और सास ससुर ने किस तरह से घर से बाहर निकाल दिया है। ये सारी तफसीलात जो हैं आज के ब्लॉग का हिस्सा होंगी, और इसे कहते हैं कि वो अपने पैरों पे खुद कुल्हाड़ी मारना। तो उसकी तफसीलात आज के व्लॉग में बड़े एक्सक्लूसिवली मैं आपको दूंगी। इसके साथ ही फ़िज़ा अली, जिन्होंने असल में ये सारी शरारत की थी, उनका भी वजाहती पैगाम सामने आ गया है, और उन्होंने कुछ लोगों के ऊपर बड़ी शदीद तनकीद की है। कौन है वो लोग और उन लोगों ने आगे से क्या मुंह तोड़ जवाब दिया है, उसके बारे में भी बात होगी। वो भी मैंने आज आपको सुनवाना है। इसके साथ ही पाकिस्तान के मशहूर मारूफ एक्टर हैं बिलाल अब्बास। वो आजकल उम्रे की गर्ज से गए हुए हैं, लेकिन उनके कुछ वीडियोस ऐसे लीक हुए हैं जिसके ऊपर लोगों का बड़ा ही शदीद गम और गुस्सा जो है वो आ रहा है। ऐसा क्या है उन वीडियोस में, इसके ऊपर भी बात होगी। इसके साथ ही आज एक और बड़ी अहम खबर आपके साथ शेयर करनी है कि निदा यासिन ने एक बहुत ही क्रिंज किस्म का प्रोग्राम किया है, जिसमें तलाकशुदा जोड़े को बिठाकर उनसे जो रोमांटिक और गलीज बातें करवाई हैं, वो भी रमज़ान के महीने में। और उसके ऊपर जो लोगों का शदीद रद्द अमल आया है, उसके बारे में भी मैंने आपको बताना है कि वो कौन सी गलीज बातें जो हैं वो रमज़ान ट्रांसमिशन में हो रही थी। तो चलिए जनाब, शुरू करते हैं आज का व्लॉग और डिटेल्स शुरू करते हैं वन बाय वन। लीजिए जनाब, एक तरफ जंगें जो हैं वो पूरे खलीजी ममालिक तक फैल गई हैं, और दूसरी तरफ हमारे जो टॉक शोज़ हैं, हमारे जो रमज़ान शोज़ हैं, उनमें जो तलाक़ों और बहुओं और सास और ससुरों की जो लड़ाइयाँ हैं वो अपने उरूज को पहुँची हुई हैं। और तीसरी तरफ हम लोग हैं जो रोज़े तो रखते चले जा रहे हैं, लेकिन जब ये रमज़ान ख़त्म हो जाएगा तो यकीन कीजिए कि जब कोई पूछेगा कि इस दफ़ा आपके रोज़े कैसे गुजरे, तो आम तौर पे जो जवाब दिया जाएगा वो यही था कि दिन को हम जनाब सहरी के वक्त रोज़ा रख लेते थे, और रात को जो है वो हम यही ड्रामे देखते थे, या तो तलाक़ों और इन चीज़ों के, या फिर जंगों में हमने पूरा रमज़ान जो है वो गुजार दिया। अब ये जो नबीहा मोहतरमा साहिबा हैं, जो कि ख़ुद को सो कॉल्ड डॉक्टर कहती हैं, बेसिकली जाली डॉक्टर हैं, और इनका नाम भी नबीहा नहीं है, इनका बेसिकली नाम है कमल शहज़ादी। अब ये कमल शहज़ादी जो हैं, इनके जो घर के झगड़े हैं वो ख़त्म नहीं हो रहे हैं। पहले जो है वो शादी करती हैं, शादी मौलाना तारिक जमील के घर पे होती है, वहाँ जाके मौलाना तारिक जमील के घर डांस शुरू कर देती हैं, वहाँ उनके घर जाके गाने गाए जाते हैं, उनके घर जाके बदतमीज़ी की जाती है, फिर वायरल हुआ जाता है, फिर तरह तरह के घटिया पैगामात, फिर कहा जाता है कि जी मैंने पता नहीं कितने किलो का सोना पहना हुआ है। वायरल होने के लिए घटिया हरकतें की जाती हैं, हालांकि काशिश से जो है वो एक 3rd क्लास किस्म का लहंगा लेकर, और वो भी स्पॉन्सरशिप के ऊपर पहन के शादी कर ली जाती है। बाद में शादी के बाद जो मामला हैं वो तो आपको पता है। अब उनकी जो सास साहिबा हैं वो मंजर आम पर आ गई हैं। इससे पहले आपने देखा था उनके जो ससुर हैं वो नियो टीवी पे गए थे, और वहाँ पे उन्होंने कहा था कि जो नबीहा मोहतरमा है वो मर्दों की मौला जट हैं। हालांकि मोहतरमा नबीहा जो हैं, इन्होंने तो बहुत ज़्यादा गलीज इल्ज़ामात लगाए हैं अपने सास ससुर के ऊपर, लेकिन बदले में उन्होंने रद्देवल के तौर पे सिर्फ इतना कहा कि वो मौला जट हैं। तो कोई बात नहीं, बड़े बहुत कुछ कह देते हैं, मगर उस खातून को ऐसी कोई आग लगी कि वो अकॉर्डिंग टू माई सोर्सेज अपने ससुराल वालों के घर के बाहर जाके खड़ी हो गई, और अपने शोहर को धमकाया, सास ससुर को धमकियां दी। और अब फाइनली उनकी जो सास साहिबा हैं उनका भी रद्दमल सामने आ गया है, और उनकी जो सास है उनकी एक ऑडियो लीक हो गई है। ऑडियो लीक नहीं हुई, बेसिकली उनकी कॉल लीक हुई है, और जो लीक की है वो उन्हीं की एक पुरानी दरीना साथी थी। वो मोटी सी एक आंटी हैं, उनके साथ ये मोहतरमा रहा करती थी, दोस्त की सोहबत से पहचाना जाता है। और अब वो मोहतरमा जो है वो इन मोहतरमा की सास के साथ राब्ते में आई, और नबीहा साहिबा की जो सास साहिबा हैं, ज़ाहिर बात है उनको जो गुस्सा था, जो उनको गुबार था, वो उन्होंने निकाला, और क्या कुछ उन्होंने कहा, हैव अ लुक। ये जो नबी है ना, जी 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 जी, नबीहा को अल्हम्दुलिल्लाह हमने बड़ी इज्जत दी, घर में जी जी इज्जत से लेके आए। जी जी, वरना हम जो है कि शादी से पहले एग्री नहीं थे, मैं साफ बताऊं। जी जी, लेकिन अब बेटे के लिए हमें राजी होना पड़ा, और फिर जब बहू बना ले, जी जी, बेटी बन जाती है, फिर बीवी बने, उसकी अपनी इज्जत है, बहू की अपनी इज्जत है, ठीक है। हमने कहा अब जाहिर बात है इज्जत से लेके आए हैं, ब्याह से लेकर आए हैं, जी जी, तो इज्जत इसको दी बहुत ज्यादा, जी जी, ठीक है। इसने इस तरह किया, मैं कहती जो कहती इसको मिलता था। अच्छा 2 बजे उठे, 3 बजे उठे, हाँ, तो इसको आगे पका पकाया मिलना, इसको अच्छा, ले लो, स्त्री हुए मिलने। अच्छा, हमारे घर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह
का करम है, सारे काम करते। नहीं, हारिस से ये वीडियो बनवा रही थी कि तुम ये इसको कहो, तुम इसको ये कहो। मैंने हारिस को पीछे से टच किया, मैंने कहा हारिस इसकी मुखालफत है तो ये खुद क्यों नहीं बनवाती, तुमसे कहती है जी जी, ये गलत बात है ना, आदमियों को आगे लगा देना। हाँ, तुम अपनी दुश्मनी मोल ले रहे हो, ये कोई तरीका नहीं, गलत बात है इस तरह। जी जी, तो वो मैं कहती हूँ कि वो इस तरह इसके पीछे लाइलाक लगा हुआ था जो जी जी, वो और मैं कहती हूँ उसको इज्जत रात ही नहीं आई। देखिए जरा, मैंने इसकी इतनी इज्जत की थी, इसने कहाँ तक नहीं गालियां मैंने गालियां, आपने देखा ही है कितना कुछ बोली है ये। हाँ नहीं नहीं, इसने बहुत गलत किया और हारिस को मैंने डांटा था, मैंने कहा देखो ये है कि वो भी बेटियां हमारी, जी जी, तुमने जब उसके कहने से गलत किया है कि किसी का बहन भी आता है जो भी है, तो इस तरह तो ये लूज लैंग्वेज तो नहीं ना यूज कर, नहीं करते, पढ़ी लिखी फैमिली से है, इस तरह नहीं बोलना चाहिए। हाँ जी, आपने उनकी सास की कहानी सुन ली। अब नबीहा साहिबा जो हैं, जब तक तो टेलीविज़न पे बैठ के वो इल्ज़ामात लगाती रहीं, तब तक तो सब कुछ ओके था क्योंकि वो खुद मजलूम थी। अब क्योंकि उनके ससुर का रद्द-ए-अमल सामने आ गया, ससुर ने टेलीविज़न चैनल पे आके उनको मर्दों औरतों का मौला जट कह दिया। दूसरी तरफ उनके शौहर जो हैं वो सामने आ गए, उन्होंने आके उसकी जो रही सही साख थी वो ख़त्म कर दी। तीसरे नंबर पर सास की कॉल भी लीक हो गई, तो उसके बाद ये मोहतरमा सामने आई और इन्होंने आकर लोगों को धमकियां देना शुरू कर दी कि अगर आप लोगों को मुझसे हमदर्दी होगी तो आप इन सबको अनफॉलो करेंगे, अगर आप लोगों को मुझसे हमदर्दी नहीं होगी तो फिर आप उनको फॉलो कर लीजिए। और क्या कुछ मोहतरमा कहती रहीं, आप खुद ही सुन लीजिए। मैं अपने घर पर बैठी हूँ, कोई सुलह नहीं हुई, मुझे घर के अंदर दाखिल नहीं होने दिया जा रहा, मुझे जो है वो बाहर से बाहर भेज दिया गया, मेरा सामान अभी तक वहां पर पड़ा है और सिर्फ जो है वो मुझ पे खंजर चलाए जा रहे हैं अल्फाजों के, मेरी कैरेक्टर असैसिनेशन की जा रही है, मेरे किरदार को दुनिया के सामने गंदा किया जा रहा है। यही कर सकते हैं और कुछ कर भी नहीं सकते, ये किसी को कुछ दे भी नहीं सकते। किसी को यकीन नहीं है तो अपनी बहन बेटी देकर देख लें, आपको समझ आ जाएगी कि किस तरह के लोग हैं। लेकिन इनके मर्द बैठकर अपनी बहुओं बेटियों की जो है वो जहनी सेहत को जो है वो झूठ और प्रोपेगेंडा करते हैं बैठकर। ये सारे के सारे झूठे फ्रॉडिये दिखावे के लालची लोग हैं। पैसे मांगते थे, पैसा नहीं दिया तो घर से निकाल के बाहर खड़ा कर दिया, कत्ल करने की धमकियां दी गई। अब आप ही बताएं कि मैं क्या करती, और मैं जो है वो मेरे पास क्या ऑप्शन रह गई थी, कत्ल हो जाती। मेरा छोटा सा मासूम बच्चा है, उसको वहां ले जाने की इजाजत नहीं दी गई। मेरे मासूम बच्चे को मैंने घर पर रखा हुआ था अपनी भाभी के पास, उसको वहां पर जो है वो इन्होंने नहीं आने दिया। ये मैं और क्या क्या बताऊं आपको, बड़े जुल्म है, बड़ी तकलीफ है, बड़ी अजियत है, मैं कुछ नहीं कहना चाहती। इन्होंने मुझ पर जुल्म किया है और आज मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि आज के बाद मेरा नाम हारिस खोकर के साथ नहीं जोड़ना। डॉक्टर नबीहा अली खान का कोई ससुर, कोई सास, कोई भाई, कोई बहन, कोई रिश्तेदार जो है वो ये क्लेम ना करे कि वो डॉक्टर नबीहा अली खान का। अच्छा जी, अब आपने उनकी कहानी भी सुन ली है मोहतरमा नबीहा की। अब हुआ क्या, मेरे एक जानने वाले हैं, मैं उनको जानती हूँ, जो कि बेसिकली बीच में मीडिएटर बने हुए थे, यानी वो इनकी सुलह करवाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो सुलह जो है वो उल्टा उनके गले पड़ गई। क्योंकि ये मोहतरमा जो है ये दिमाग से वो बार बार कहती है ना कि मैं दिमागी इलाज करती हूँ, मैं माहिर नफ्सियात हूँ, लेकिन हकीकत ये है कि लोग सोशल मीडिया पे ये लिख रहे हैं कि आप दिमागी इलाज नहीं करती बल्कि आपको दिमाग के इलाज की ज़रूरत है। अब मतलब आप खुद सोचें कि एक नई नई शादी जिसमें भी 2 महीने हुए हैं, तो अगर आप ससुराल वालों की बातें आके सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया पर आकर करोगे और फिर बाद में आप इस बात का गिला करोगे कि मैं ससुराल गई थी और ससुराल वालों ने मुझे अंदर नहीं घुसने दिया, तो हाउ इज़ इट पॉसिबल कि वो फूलों के हार और माला लेकर खड़े होंगे और आपका इस्तकबाल करेंगे, क्योंकि आप अभी थोड़ी देर पहले उनके ऊपर इल्ज़ामात लगा के आई हैं और वो भी नेशनल टेलीविज़न के ऊपर बैठ के। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये है कि मुझे ये समझ नहीं आती कि हमारे जो मीडिया चैनल्स हैं वो संकी लोगों को ही क्यों बुलाते हैं। वो इसलिए बुलाते हैं क्योंकि उनको टीआरपी चाहिए होती है। अच्छा, इस पूरे मामले का जो इल्ज़ाम है वो उनके शौहर नामदार ने लगा दिया जी फ़िज़ा के ऊपर। उन्होंने कहा कि मेरी बीवी जो है वो इस्तेमाल हो गई है, उसको पता भी नहीं चला कि वो कैसे इस्तेमाल हो गई है। इसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने फ़िज़ा अली जो हैं उनके ऊपर तनकीद की, जिसमें मुबशिर लुकमान शामिल थे, जिसमें मिशी खान शामिल थीं, जिसमें निदा यासिर शामिल थीं और जिसमें नादिया खान भी शामिल थीं। तो अब बड़ी मज़ेदार बात ये हुई कि ये जंग जो है ज़्यादा लंबी हो गई। अब इसमें जो फ़िज़ा अली हैं बेसिकली वो इन तमाम की एज फ़ेलो हैं। फ़िज़ा अली जो है वो लेट 90s की एक्ट्रेस हैं, वो 90s के ज़माने से काम करती आ रही हैं, लेकिन वो काफ़ी यंग दिखाई देती हैं, इसमें कोई शक नहीं। बिल्कुल वैसे जैसे भारत के अंदर शिल्पा शेट्टी जो हैं वो बहुत यंग दिखाई देती हैं, जो कि माशाल्लाह से अभी तक काफ़ी 50 साल से भी ऊपर की हैं, लेकिन वो काफ़ी यंग दिखाई देती हैं। तो अब इन्होंने फ़िज़ा अली ने एक तरफ तो आके अपनी जितने भी ये सारे इल्ज़ामात थे इनके जवाब दिए, और दूसरी तरफ उन्होंने मिशी खान को मिशी आपा कह दिया, निदा यासिर को
اور وہ جو دوسری والی ایکٹریس ہیں ان کو بھی انہوں نے آپا آپا کہہ کے بلایا. آپا بیسکلی ہماری انڈسٹری میں اس کو کہتے ہیں جو ایلڈر ہوتی ہے, کافی بوڑھی عورت ہوتی ہے, اس کو کہتے ہیں. اس کے اوپر مشی خان نے جو ہے وہ ان کو کرارا جواب دیا, منہ توڑ جواب دیا. مشی خان نے کیا کہا ذرا آپ وہ بھی سن لیجیے. السلام علیکم ایوری ون. ابھی میں نے ایک کلپ دیکھا جس میں فضا علی آپا نے ہم سب کے لیے, میرے لیے, ندا کے لیے, نادیہ کے لیے, مبشر لقمان کے لیے, ارشاد بھٹی صاحب کے لیے سارے زد میں آئے ہیں. پہلے تو انہوں نے خوب تیار ہو کے بڑا گلیمر ڈال بن کے جو ہے نا پہلے تمیز باندھی, اس کے بعد کہا کہ یہ پرانی کلپ ہے, یہ ہے, وہ ہے. تو بھائی ہمیں اتنا ٹائم ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم جو ہے کلپیں جوڑتے پھریں. شاید یہ آپ کا مشغلہ ہوگا, ہمارا نہیں ہے. یوٹیوب پہ جب شو لگا ہوا تھا تو اس کی بریک جو ایک اسکرین سی آتی ہے پنک کلر کی, اس کے اندر یہ آڈیو تھی. ون. دوسری بات یہ, آپ جو ہم سب کو آپا آپا کر رہی ہیں, آپ تو 90s لیٹ 90s سے آ رہی ہیں, تو آپ بھی اس وقت سے آ رہی ہیں, تو ہم آپ کے آپا بن گئے. اتنے شوز میں تم نے جو ہے ہمارے ساتھ کام کیا, اس وقت تو ہم آپا نہیں تھے, اب آپا ہو گئے. چلے کوئی بات نہیں, آپا بنا دے. اور ہمارے پاسٹ کا سب کو پتہ ہے, آپ کے اپنے پاسٹ بھی کوئی اتنا وہ نہیں ہے, تو ہر ایک کا پاسٹ ہوتا ہے. اچھا جی, مشی خان کی کہانی بھی آپ نے سن لی ان کی زبانی. اب بات کر لیتے ہیں, بیسکلی تو بات ہے میاں بیوی کی. جب میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی. تو ان کے جو شوہر نامدار ہیں انہوں نے اب ان کے اوپر کیا الزامات لگائے ہیں, آپ ذرا وہ بھی سن لیجیے. جی, تو آپ نے سن لیا کہ ان کے شوہر کیا کہہ رہے ہیں, محترمہ خود کیا کہہ رہی ہیں, ان کی ساس صاحبہ کیا کہہ رہی ہیں, فضا علی خود کی کلیریفیکیشن کے لیے کیا کہہ رہی ہیں, اور مشی خان کیا کہہ رہی ہیں. سب کے نیریٹیوز میں نے آپ کو بتا دیے ہیں. اب ان کے جو صلح کروانے والا جو بیچ میں ایک میڈیٹر تھا, وہ کیا کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ جی میں نے 4-5 دن بڑی کوشش کر کے دیکھ لی ہے اور مجھے اب 100% سمجھ آ گئی ہے کہ یہ جوڑی جو ہے یہ آپس میں بسنے والی نہیں ہے. اور کامنٹ سیکشن میں تو اتنی گندی گندی باتیں لوگ لکھ رہے ہیں کہ یہ شادی صرف سردی گزارنے کے لیے کی گئی تھی. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ رات گئی بات گئی. اچھا, اور پھر آپ دیکھیں کہ اس عورت کو شرم نہیں آتی, یہ محترمہ کو, کہ یہ ایسی ایسی گندی باتیں کر جاتی ہیں کہ ان کو سمجھ بھی نہیں آتی کہ لوگ الٹا ان کو ٹرول کر رہے ہیں, ان کے بارے میں کس کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اب یہ جو محترمہ ہیں یہ ہر ایرے غیرے نتھو غیرے کو اکٹھا کرتی ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ انٹرویوز کرتی ہیں, اور بعد میں یہ کہتی ہیں کہ جی میرے بارے میں کوئی بات بھی نہ کرے. انہوں نے بھی ریسنٹ ایک بڑے ہی نامعلوم سے ٹائپ کے آدمی کو, جس کی وہ اتنی ویورشپ بھی نہیں تھی, جو کہ ان کو پورے انٹرویو کے دوران ایکسپلائٹ کرتا رہا, یہ کہہ کر کہ ہاں ہاں آپ میری بہن ہے, میں آپ کا بڑا اچھا چاہتا ہوں, لیکن وہ سوال کرتا رہا جو کسی کا گھر خراب کرنے کے لیے ہوتے ہیں. اس محترم کو, اس محترمہ نے انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا کہ جناب میں اپنے سسرال والوں کے گھر چلی گئی اور میں باہر روڈ کے اوپر جو ہے وہ سیر کرتی رہی, میرے ساس سسر نے مجھے اندر گھسنے سے منع کر دیا, میرا شوہر جو ہے وہ اپنے ماں باپ سے ڈرتا ہے, اس نے مجھے کہا کہ ساس سسر نے, کیونکہ آپ نے آڈیو سنی ہے تو اس میں ساس نے اور سسر نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ہم اس کو اپنے گھر نہیں گھسنے دیں گے, اور تو انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا ہے کہ اگر تم نے اس کے ساتھ رشتہ رکھنا ہے تو اس کو باہر کہیں رکھو. تو اب بیٹے نے ایز اٹ از اس کو کہہ دیا کہ ٹھیک ہے میں باہر تمہیں رکھ دیتا ہوں, تمہارے ساتھ میں آیا کروں گا, ملا کروں گا. اس چیز کو اللہ معاف کرے اس نے خود کو داشتہ کے طور پہ لے لیا کہ میرا شوہر جو ہے وہ میرے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنے کی صرف چند گھنٹے کی بات کر رہا ہے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ تم داشتاؤں کی طرح ہو, میں تمہارے پاس آؤں گا اور ٹائم گزاروں گا اور چلے جاؤں گا. اتنا بڑا الزام اس نے اپنے شوہر کے اوپر لگا دیا. یعنی کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ ہے وہ ماہر نفسیات سو کالڈ, جو کہ ہے ہی نہیں, جس کے پاس ڈگری نہیں ہے, وہ عورتوں کو پاگل بناتی رہی, عورتوں کے ریلیشن شپس کے اوپر جو ہے وہ PhD کر کے بیٹھی رہی, باتیں کرتی رہی فضول قسم کی, اور خود اس سے اپنے سسرال میں 2 مہینے نہیں نکالے گئے. عورتیں جو ہیں وہ بھر بھر کے گالیاں دے رہی ہیں, تنقید کر رہی ہیں, لیکن اس محترمہ کو کوئی اثر نہیں ہوتا, کیونکہ جو دماغ سے عقل سے پیدل ہوتا ہے وہ اسی طرح کا ہوتا ہے. اب بے حیائی جو ہے وہ ہمارے میڈیا میں اتنی زیادہ پھیل گئی ہے کہ ایک وقت یہ آ گیا ہے کہ پہلے بے حیائی لگتی تھی, اب وہ لگتی بھی نہیں ہے. تو ندا یاسر کے اوپر بھی آج کل بڑی زیادہ تنقید ہو رہی ہے, کیونکہ انہوں نے اپنے مارننگ شو کے اندر ایک نیا ٹرینڈ متعارف کروایا, جس میں انہوں نے کیا حرکت کی ہے کہ جتنے بھی طلاق شدہ جوڑے ہیں جو آپس میں بڑے برے طریقے سے ٹوٹ چکے ہیں, ان کو اب اکٹھے گیسٹ کے طور پہ اپنے شوز میں بلانا شروع کر دیا, جس کی پہلی کڑی میں انہوں نے جناب ایک بڑے ہی سینئر اور ویٹرن ایکٹر ہیں جمال شاہ صاحب, بڑے سینئر ایکٹر ہیں, میں ان سے ملی ہوئی ہوں, جیو میں ہمارے شو میں بھی وہ آیا کرتے تھے, ان کو گیسٹ کے طور پہ بلایا, اور ان کی 35 سال پرانی بیوی,
جس کو وہ 35 سال پہلے طلاق دے چکے ہوئے ہیں، جن کا نام فریال گوہر ہے، ان کے ساتھ بلا لیا. اور باتیں جو ہے وہ اتنی بیہودہ اس پروگرام کے اندر کی کہ لوگوں کا غصہ جو ہے وہ ساتویں آسمان پر پہنچ گیا. لوگوں نے ندا یاسر کے اوپر شدید تنقید کی. لوگوں نے کہا کہ آپ کیا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں؟ پہلے آپ عورتوں کو بلا کے ریلیشن شپس کے اوپر باتیں کرتی تھیں، پھر رومانٹک باتیں کرواتی تھیں، پھر طلاقوں کے اوپر شروع ہو گئی، اور اب طلاق شدہ جوڑوں کو آپ نے بلانا شروع کر دیا. اس کے اندر ایک کلپ بہت زیادہ وائرل ہوا جب ندا یاسر نے فریال گوہر جو ہیں، جو ان کی ایکس 5 تھیں جمال شاہ کی، ان سے یہ پوچھا کہ آپ کی زندگی کے وہ کون سے رومانٹک لمحات تھے جو آپ کو آج بھی یاد آتے ہیں. جب ایک رشتہ ختم ہو گیا، شرعی طور پہ وہ دونوں ایک دوسرے کے لیے ناجائز اب ہو گئے نا، مطلب وہ اپنا رشتہ قائم نہیں کر سکتے، اور آپ ان سے رومانٹک لمحات کے بارے میں پوچھ رہی ہیں. اور وہ محترمہ جو ہے فریال گوہر صاحبہ، وہ اتنی ایجڈ خاتون ہیں، وہ عمر کے اس حصے میں آ کے کہہ رہی ہیں کہ مجھے پتہ ہے کہ لوگ مجھ پہ بڑی تنقید کریں گے، جب آپ کو پتہ ہی تھا تو آپ نے ایسا کیا ہی کیوں؟ لیکن انہوں نے کہا کہ چلیں آئیں میں آپ کو بتاتی ہوں. اور پھر انہوں نے اپنے رومانٹک لمحات بتانا شروع کیے. انہوں نے کہا کہ کوئٹہ کی ایک شب تھی، رات تھی، درمیانی رات تھی، جب جمال شاہ صاحب اپنی باہیں جو ہیں وہ میری باہوں میں ڈال کے بیٹھے ہوئے تھے. اس طرح کی باتیں انہوں نے نیشنل ٹیلی ویژن پہ کرنا شروع کر دیں. اور پھر کہا کہ انہوں نے کہا کہ اگر مجھے یہاں پہ موت آ جائے تو میری زندگی کی سب سے حسین موت ہوگی، کیونکہ تمہاری باہوں میں، گلے میں میری باہیں ہیں، اور کیا ہے. اور مطلب کس طرح کا وہ کرنج قسم کا کانٹینٹ تھا. اور جب لوگوں نے تنقید کی تو ندا یاسر نے خود کو جسٹیفائی کرنے کے لیے ایک نیا جھوٹ بولا، جس میں انہوں نے کہا کہ میرا مقصد تو بڑا پازیٹیو تھا، میں تو صرف بتانا چاہتی تھی کہ طلاق کے بعد بھی لوگ کتنے اچھے دوست رہ سکتے ہیں. مطلب اس کے اوپر کیا کہہ سکتے ہیں؟ صرف سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں. سبحان اللہ کے علاوہ میرے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں ہے. اور مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ جو ریلیشن شپ ایکسپرٹس عورتیں بنی ہوئی اور آدمی بنے ہوئے، یہ جو نبیہ جیسے پاگل بیٹھے ہوتے ہیں ٹیلی ویژنس پہ، آپ نے اکثر ان کو دیکھا ہوگا کہ جب یہ طلاقوں کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ ہم آج بھی بہت اچھے دوست ہیں. بتائیے کہ جب ایک رشتہ ہی نہیں آپ سے نبھا، آپ نے طلاق تک ایک دوسرے کو لے اور دے دی، ایک دوسرے کی شکلیں دیکھنا آپ مناسب نہیں سمجھتے، ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر بیٹھ کے آپ کیسے ایک دوسرے کے دوست بن جاتے ہیں، بیسٹ فرینڈ بن جاتے ہیں. اور اگر آپ میں اتنی ہی محبت تھی، آپ ایک دوسرے کے اتنے ہی بیسٹ فرینڈ تھے، تو کیا آپ ساری زندگی بیسٹ فرینڈ کی طرح نہیں گزار سکتے تھے؟ شادی کو قائم رکھتے ہوئے 3 لفظ بولنا ضروری تھے؟ بہرحال یہ گندگیاں چل رہی ہیں آج کل ہمارے ٹیلی ویژن شوز پہ. اور پھر جب ان کے بارے میں کوئی بات کر دیتا ہے، جیسے کہ فضیلہ قاضی نے کہا کہ شیطان کی کیا ضرورت ہے، یہ تو خود شیطان کی منصب کے اوپر بیٹھی ہوئی ہیں، تو پھر ان کو غصہ آتا ہے اور یہ آگے سے جواب دیتی ہیں. بہرحال جناب چلتے ہیں آج کی اگلی خبر پہ. جناب علی، جو اگلی خبر آپ سے شیئر کر رہی ہوں، آپ لوگ جانتے ہیں کہ پاکستان کے مشہور و معروف ایکٹر ہیں جی بلال عباس. کون نہیں جانتا؟ ڈراماز میں تو ان کا کوئی ثانی نہیں ہے، ایکٹنگ میں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے، لیکن اب ان کے اوپر بہت ہی شدید تنقید ہو رہی ہے. لوگ بہت غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں. دراصل ہوا یہ ہے کہ بلال عباس جو ہیں، آج کل ان کی کچھ ویڈیوز اور کچھ تصاویر منظر عام پر آ رہی ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ وہ گئے ہوئے ہیں عمرہ کرنے کے لیے. اور عمرے کے دوران جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے کسی اور شخص کے ہاتھ میں فون دیا ہوا ہے، جو کہ لگاتار ان کی فوٹیجز بنا رہا ہے. اور یہ فوٹیجز جو ہے اس طرح سے شو کی جا رہی ہیں کہ جیسے بلال عباس ایسے شو کر رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ کوئی میری فوٹیج بنا رہا ہے، کیونکہ لوگ میرے بڑے فین ہیں، اور میں کیونکہ یہاں مدینہ منورہ یا مکہ میں آیا ہوا ہوں تو لوگ میری ویڈیوز بنا کے پوسٹ کریں، جبکہ حقیقت کا اس سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کو بتا دوں کہ پاکستان کے مشہور و معروف یہ جو ایکٹر ہیں بلال عباس خان، ان کی جو خفیہ ویڈیوز ہیں وہ مدینہ منورہ سے سامنے آئی ہیں، جس کے اوپر لوگوں نے شدید غم و غصے کا اظہار کیا ہے. اور بلال عباس جو ہیں وہ پاکستان کے باصلاحیت اور ورسٹائل ایکٹر تو ہیں ہی، من جوگی، چیخ، پیار کے صدقے، عشق مرشد کی وجہ سے ان کو شہرت ملی تھی. اور ان کا ایک ڈرامہ ہے جی میری زندگی ہے تو، اسے بہت زیادہ پسند کیا گیا تھا، اور جس میں ہانیہ عامر کے ساتھ انہوں نے مرکزی کردار جو ہے وہ ادا کیا تھا. بلال عباس کے انسٹاگرام کے اوپر ملینز میں فالوورز ہیں، اور اپنی نجی زندگی کے بارے میں اکثر وہ زیادہ شیئر نہیں کرتے ہیں. لیکن اب ان کے یہ جو ویڈیوز سامنے آئے ہیں، جس کے بعد لوگوں نے کہا کہ یہ وہاں پہ اللہ کی عبادت کرنے گئے ہیں یا اپنی فوٹیجز بنا کے سوشل میڈیا پہ ڈالنے کے لیے گئے ہیں. اس سے پہلے اپریل 2024 میں وہ خانہ کعبہ میں عمرہ ادا کرتے ہوئے نظر آئے تھے، جبکہ دونوں مواقع پر بلال عباس خان کے جو مداح ہیں انہوں نے مکہ اور مدینہ سے ان کی خفیہ ویڈیوز کے اوپر کافی زیادہ اعتراض کیا تھا. کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کا پیٹرن ہی ہے، جب بھی عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں سے اپنی فوٹیجز بناتے ہیں، لیک کرتے ہیں اور شو کراتے ہیں کہ ہمارے فینز بنا رہے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کو آپ کی شو شاہ سے، آپ کے نام سے، آپ کے حسب نسب سے کوئی لینا دینا نہیں. وہاں پر ہم نے عاجزی کے ساتھ، اپنے گناہوں کے ساتھ سرنڈر کرنا ہوتا ہے، جھکنا ہوتا ہے. اگر وہاں پہ بھی جا کے ہم اپنی کوریج کریں گے تو میرے خیال سے پچھلے دنوں میں یہ خبر آئی تھی کہ مدینہ اور مکہ کے اندر پابندی لگ گئی تھی کہ فونز لے کر لوگ نہیں جا سکتے، لیکن اب آئی ڈونٹ نو کہ اس کے اوپر کتنا عمل ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. تو بہرحال جناب یہ تھا آج کا ولاگ. باری جی آپ لوگوں کے کمنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ ان تمام خبروں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے ہمیشہ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے مان.